मशरिक़ वस्ता जंग के बायस आलमी मंडियाँ शदीद दबाव का शिकार। 2022 के बाद तेल की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर जाने का खदशा। लड़ाई तवील हुई तो खाम तेल $115 फी बैरल तक पहुंच सकता है। आलमी बैंक की कमोडिटी मार्केट्स आउटलुक रिपोर्ट जारी। तवानाई महंगी होने से महंगाई में इजाफे का इम्कान। मजीद 4 करोड़ 50 लाख अफराद के ग़िज़ाई किल्लत के शिकार होने का भी खदशा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। कारोबार शुरू होते ही इंडेक्स में 1044 पॉइंट्स इजाफा। 1,69,000 की हद बहाल। शाह चार्ल्स भी मुत्तफिक है। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। ईरान ने बताया वो तबाह हो चुका, इस वक्त बहुत कमजोर और मुश्किल पोजीशन में है। अमरीकी सदर का दावा। कहा तेहरान चाहता है अमरीका आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी फौरी खत्म कर दे। ट्रंप की ईरान के खिलाफ तवील नाकाबंदी की हिदायत। अमरीकी अखबार का बड़ा दावा। लिखा अमरीकी सदर ने मुशीरों से कह दिया ईरान की मईशत और तेल की बरामदात पर दबाव बरकरार रखा जाए। ईरानी बंदरगाहों से आने जाने वाले जहाज़ों को भी रोका जाए। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ईरान ने साल्सों को बताया कि सुप्रीम लीडर से मशावरत के लिए चंद दिन दरकार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा अमरीका को तहवील में लिए गए जहाज छोड़ने का कहे। ईरान का यूएन सेक्रेटरी जनरल को खत। अमरीकी नाकाबंदी की मजम्मत। जहाज़ों को रोकना और असासे जब्त करना समंदरी कज़ा की करार। और वफाकी काबीना का इजलास आज दिन 11:30 बजे होगा। शुरका को खित्ते में क़याम अमन से मुतालिक कोशिशों से आगाह किया जाएगा। मुआशी सूरत हाल समेत अहम उमूर भी ज़ेर गौर आएंगे। शाह चार्ल्स भी मुत्तफिक हैं कि ईरान जौहरी बम नहीं रख सकता। ईरान ने बताया वो तबाह हो चुका, बहुत कमज़ोर और मुश्किल पोजीशन में है। अमरीकी सदर का दावा। कहा तेहरान चाहता है अमरीका आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी फौरी ख़त्म कर दे। ईरान के लोग अपनी क़यादत की सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहे हैं। मुज़ाकरात के लिए सिफारती राब्ते जारी हैं, लेकिन अमरीका मुआहदे में जल्दबाजी नहीं करेगा। तर्जुमान वाइट हाउस का मौक़िफ़ वाज़े किया कि अमरीका ऐसा मुआहदा कबूल नहीं करेगा जो अमरीकी कौमी सलामती के ख़िलाफ़ हो। मुज़ाकरात उसी सूरत आगे बढ़ेंगे जब वो वाज़ेह शराइत पर मबनी हो। अमरीकी सदर के ईरान के खिलाफ तवील नाकाबंदी की हिदायत। अमरीकी अखबार का बड़ा दावा। लिखा ट्रंप ने मुशीरों से कहा ईरान की मईशत और तेल की बरामदात पर दबाव बरकरार रखा जाए, जिससे ईरान के तेल जखीरा करने और बरामद करने की सलाहियत मुतासर हो रही है। ईरानी बंदरगाहों से आने जाने वाले जहाज़ों को रोका जाए। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ईरान ने साल्सों को बताया कि सुप्रीम लीडर से मशावरत के लिए चंद दिन दरकार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा अमरीका को तहवील में लिए गए जहाज़ छोड़ने का हुक्म दे। ईरान का यूएन सेक्रेटरी जनरल को खत। अमरीकी नाकाबंदी की मजम्मत। जहाज़ों को रोकना और असासे जब्त करना समंदरी क़ज़्ज़ाक़ी करार। वाज़े किया कि अमरीकी इक़दाम की इलाक़ाई और आलमी सिक्योरिटी पर संगीन असरात मुरतब हो सकते हैं। वाशिंगटन को इन इक़दामात के नताइज की मुकम्मल ज़िम्मेदारी उठाना होगी। ईरान को अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जवाब देने का हक़ हासिल है। अमरीका का ईरान के खुफिया बैंकारी नेटवर्क के खिलाफ क्रैकडाउन का दावा। अमरीकी हुकाम के मुताबिक ईरान से मुंसलिक 35 अफराद और इदारों पर पाबंदियां आयद कर दी। शैडो बैंकिंग नेटवर्क वर्क्स पाबंदियों से बचने के लिए इस्तेमाल होते थे। अमरीकी नाकाबंदी से ईरान की समंदरी तजारत मुतासर हुई। सेंटकॉम का दावा। कहा चाबहार बंदरगाह पर जहाज़ों की बड़ी तादाद जमा है। अमरीकी अफवाज ईरान आने और जाने वाली तजारत को रोक रही हैं। बरतानिया और अमरीका के ताल्लुकात 4 सदियों पर मुहित। जमहूरी ममालिक अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुत्तहिद रहेंगे। बरतानवी शाह चार्ल्स का अमरीकी कांग्रेस से खिताब। डोनाल्ड ट्रंप के प्रेस डिनर में हमले की मजम्मत। कहा तशद्दुद का ये अमल कभी कामयाब नहीं होगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप का शाह चार्ल्स के खिताब पर तबसरा। कहा शाह चार्ल्स ने कांग्रेस से शानदार खिताब किया, मुझे इससे वाज़े तौर पर हसद हुआ। अमरीकी सदर और खातून अव्वल की तरफ से शाही जोड़े के एजाज़ में इशाइया भी दिया गया। Great speech. I was very jealous.
متحدہ عرب امارات کا اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدگی کا بڑا اعلان۔ اماراتی حکام کے مطابق الگ ہونے کا فیصلہ 1 مئی سے نافذ العمل ہوگا۔ تیل فروخت کرنے میں خود مختار رہیں گے۔ اوپیک سے علیحدگی کا فیصلہ قومی مفادات کے تحت کیا گیا۔ اوپیک عالمی منڈی کی ضروریات پوری کرنے میں فعال کردار ادا کرے۔ خطے کی صورتحال پر غور کے لیے جدہ میں خلیج تعاون کونسل کا اجلاس۔ آبنائے ہرمز کی بحالی سمیت امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کا جائزہ۔ سعودی ولی عہد کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں خلیجی رہنماؤں کی شرکت۔ آبنائے ہرمز اور خطے کی صورتحال پر مشاورت۔ ایران جنگ اور مہنگائی کے دباؤ سے ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت میں کمی۔ 34% امریکی شہری ڈونلڈ ٹرمپ کی کارکردگی سے مطمئن۔ یہ شرح اس سے قبل 36% تھی۔ نئے سروے کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت میں مسلسل کمی دیکھی جا رہی ہے۔ And remains actively engaged in advancing such diplomatic pathways and advocating for a peaceful resolution of this crisis. The recent talks hosted in Islamabad between the US and Iran stand as a testament to this commitment. مشرق وسطی کی صورتحال بدستور عدم استحکام کا شکار۔ پاکستانی مندوب کا سلامتی کونسل میں اجلاس سے خطاب۔ کہا آبنائے ہرمز کی صورتحال پاکستان سمیت دنیا بھر کی معیشت کو متاثر کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں حالیہ مذاکرات پاکستان کے امن کے لیے عزم کا ثبوت ہے۔ مشرق وسطی میں عدم استحکام کی بنیادی وجہ مسئلہ فلسطین ہے۔ اسرائیل کی لبنان میں جاری صہیونی طیاروں کی بمباری میں طبی عملے 3 ارکان سمیت 5 شہری شہید۔ سول ڈیفنس کے 3 ارکان بھی نشانہ۔ لبنانی وزیر اعظم کی مذمت۔ کہا جنوبی لبنان میں سول ڈیفنس اہلکاروں کو نشانہ بنانا ایک نیا جنگی جرم ہے۔ لاہور میں آندھی کے ساتھ بارش۔ لیسکو کے 170 فیڈر سٹرپ کر گئے۔ نارووال، حافظ آباد، ننکانہ صاحب، پنجاب کے کئی شہروں میں بھی بادل برس پڑے۔ جل تھل ایک تیز آندھی اور بارش کی وجہ سے گندم کی کٹائی میں تاخیر کا خدشہ۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس آج دن 11:30 بجے ہوگا۔ کابینہ کو خطے میں قیام امن سے متعلق کوششوں سے آگاہ کیا جائے گا۔ ملکی معاشی صورتحال سمیت اہم امور بھی زیر غور آئیں گے۔ وزیر اعظم کا مئی میں چین کے دورے پر جانے کا فیصلہ۔ شہباز شریف کی چینی قیادت سے اہم ملاقاتی شیڈول۔ مشرق وسطی بحران سے نمٹنے کے لیے کوششوں پر اعتماد میں لیں گے۔ پاک چین اعلیٰ سطح کے روابط میں مزید تیزی متوقع۔ 2 طرفہ تجارت سی پیک منصوبوں کی رفتار بڑھانے پر مشاورت ہوگی۔ سرمایہ کاری اور نئے معاہدوں پر پیش رفت کا امکان۔ صدر مملکت کے دورہ چین کے دوسرے مرحلے کا آغاز۔ صوبہ ہنان کے بعد ہائنان کے شہر سانیہ پہنچ گئے۔ اقتصادی، تجارتی، اسٹریٹجک تعاون اور سی پیک کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ پاک بحریہ کی آبدوز انگور کی کمیشننگ تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ آصف علی زرداری چین کے بانی رہنما ماؤ زے تنگ کی یادگار پر بھی گئے، پھول بھی رکھے۔ ملکی دفاع مضبوط سے مضبوط تر۔ آرمی راکٹ فورس کی فتح 2 میزائل سسٹم کی کامیاب تربیتی مشق۔ فتح 2 میزائل جدید ایویونکس اور جدید ترین نیوی گیشنل سسٹم سے لیس۔ ISPR کے مطابق مشق کا مقصد جوانوں کی تربیت اور تکنیکی پہلوؤں کی جانچ تھا۔ صدر، وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور مسلح افواج کے سربراہان کی مبارکباد۔ امریکہ میں خصوصی پاسپورٹس پر ڈونلڈ ٹرمپ کی تصویر شامل کرنے کا فیصلہ۔ وائٹ ہاؤس نے ڈونلڈ ٹرمپ کی تصویر لگی پاسپورٹ کی ویڈیو جاری کر دی۔ خصوصی پاسپورٹس امریکہ کی آزادی کی 250ویں سالگرہ پر جاری کیا جا رہا ہے۔ اور PSL پر بابر 11 کا راج۔ پشاور زلمی سیزن 11 کے فائنل میں پہنچ گئی۔ کوالیفائر میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ کو 70 رنز سے شکست۔ 222 رنز کے تعاقب میں شاداب کی ٹیم 51 رنز بنا کر آؤٹ۔ PSL کا ایلیمنٹریز 1 آج ملتان سلطانز اور حیدرآباد کنگز مین کے درمیان ہوگا۔ فاتح ٹیم ایلیمنٹریز 2 میں اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ کرے گی۔ اجازت ملنے کے بعد تماشائیوں نے اسٹیڈیم میں خوب رنگ جمایا۔